कोरोना वायरस के खिलाफ जंग। जनूबी पंजाब में मुतासरा मरीज तेजी से सेहतयाब होने लगे। रहीम यार खान में कोरोना के 25 मरीजों ने कोरोना वायरस को शिकस्त दे दी। DHQ अस्पताल मियांवाली में कोरोना का आखिरी मरीज भी शफायाब हो गया। उधर रजब तैयब एर्दोगान अस्पताल में कोरोना को शिकस्त देने वाले मरीजों की तादाद 129 हो गई। सिविल अस्पताल बहावलपुर में जेर इलाज 2 शहरियों की टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव आ गई। 45 अफराद ताहाल सिविल अस्पताल में जेर इलाज। पंजाब में कोरोना वायरस के नुकसानात से निपटने का प्लान। हुकूमत ने राइज पंजाब मंसूबा 2020 की मंजूरी दे दी। तमाम महकमों में 50 निकात पर मुश्तमिल अहम मंसूबा तैयार। फौरी 50 लाख अफराद को नौकरियां फराहम करने के मौके पैदा किए जाएंगे। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार कल बाकायदा ऐलान करेंगे। कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए पंजाब हुकूमत इन एक्शन। अवामी नुमाइंदे इंतजामिया के साथ मुसलसल राबता रखें। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने अरकान असम्बली को खत लिख दिया। कहा, पंजाब में कोरोना की रोजाना टेस्टिंग इस्तेदादकार 5000 हो चुकी है। पंजाब जल्द रोजाना 10,000 टेस्ट की सलाहियत हासिल कर लेगा। अब कोरोना टेस्ट 400 रुपए में हो सकेगा। इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर के माहिरीन का दावा। कहते हैं, खून और जिगर का टेस्ट करके कोरोना मरीज पॉजिटिव या नेगेटिव का पता चल सकता है। हर मरीज के लिए PCR जरूरी नहीं। मामूली टेस्ट करने से भी कोरोना की तशखीस हो सकती है। हुकूमत तमाम लैब्स की बजाय मखसूस लैब्स को कोरोना, खून और जिगर के टेस्ट करने की इजाजत दे। नेशनल अस्पताल मुल्तान में कोरोना से निपटने के लिए सहूलियात बढ़ा दी गई। आइसोलेशन वार्ड के 5 वार्ड में अलग ऑपरेशन थिएटर, लेबर रूम और अल्ट्रासाउंड रूम कायम। कोरोना इमरजेंसी वार्ड की तश्कील भी हतमी मराहिल में दाखिल। उधर मुल्तान डिस्ट्रिक्ट जेल में कैदियों और जेल अमले की हिफाजत के लिए कोरोना काउंटर्स कायम कर दिए गए। DG खान टीचिंग अस्पताल में BSL लैब 3 की तामीर आखिरी मरहले में दाखिल। लैब की फिटिंग का काम मुकम्मल कर लिया गया। फिटिंग की तकमील के बाद लैब में खुसूसी मशीन और सामान इंस्टॉल किया जाएगा। MS शाहिद हुसैन मगजी ने कहा कि आइंदा 3 रोज के अंदर लैब को फंक्शनल कर दिया जाएगा। कोरोना के मरीजों का टेस्ट अब बहावलपुर में ही होगा। डिप्टी कमिश्नर शौकत सईद ने शहरियों को नवीद सुना दी। सिविल अस्पताल में बनाई जाने वाली बायो सेफ्टी लैब का दौरा भी किया। कहा, ये लैब बहावलपुर के अवाम के लिए कोरोना के वबा के दिनों में एक नेमत से कम नहीं। 3 दिनों में लैब ऑपरेशनल होकर टेस्ट शुरू कर देगी। बुनियादी मराकज़ सेहत में 24 घंटे इलाज की सहूलियात देने के लिए पंजाब हुकूमत का बड़ा फैसला। जनूबी पंजाब के 63 मराकज़ सेहत को 24 घंटे फाल करने का ऐलान। बाकायदा नए डॉक्टर्स भर्ती करने की मंजूरी भी दे दी गई। इजाजत के तहत मियांवाली, लोधरा, डेरा गाजी खान और राजनपुर के अजला में भर्ती होगी। डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर शौकत सईद का कोरोना के मरीजों के लिए कायम फील्ड अस्पताल का दौरा। इंतजामात का जायजा लिया और कहा कि कोरोना के इब्तदाई स्टेज के पॉजिटिव मरीजों को फील्ड अस्पताल में रखा जाएगा। कोरोना के सीरियस मरीजों को यहां से सिविल अस्पताल मुंतकिल किया जाएगा। कोरोना के बायस माली बहरान। वजीर आला को अपने फैसले पर नजरसानी करना पड़ी। होम डिपार्टमेंट की जानिब से 10,000 भर्ती की बजाय 5,330 भर्तियों का प्रपोजल तैयार। फाइनेंस डिपार्टमेंट ने होम डिपार्टमेंट की प्रपोजल की हिमायत कर दी। वजीर आला पंजाब ने भी 5,330 एहलकार भर्ती करने की मंजूरी दी। पंजाब पुलिस के यूनिफॉर्म की खरीदारी होगी या नहीं। रवा साल भी मामला खटाई में पड़ गया। माली साल खत्म होने में 2 माह बाकी। मुतल्लिका ब्रांच इकदाम करने से गुरेजा। प्री क्वालिफाई कंपनी की जानिब से ताहाल सैंपल ही ना मंगवाए जा सके। पंजाब पुलिस ने 2.5 लाख के करीब ऑलिव ग्रीन यूनिफॉर्म खरीदना थे। राजनपुर डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में इंतजामिया की मुजरिमाना गफलत। मरीजों को ज़ायदुल मियार ड्रिप लगाई जाने लगी। डिप्टी कमिश्नर ने मरीज की शिकायत पर इंक्वायरी की हिदायत की। MS दिलावर सलीम ने कहा कि मामले की इंक्वायरी की जा रही है।
جنوبی پنجاب بھر میں لاک ڈاؤن برقرار. ملتان، بہاولپور، ڈی جی خان، مظفر گڑھ سمیت سرائکی خطے میں بڑی مارکیٹس، ریسٹورانٹ، شادی ہالز بند. دودھ، دہی، چکن، میڈیکل سٹور سمیت دیگر دکانیں اوپن. جگہ جگہ ناکہ بندی ختم. شاہراہوں پر معمول سے زیادہ رش. ٹرین آپریشن بند. ٹرانسپورٹ اور ڈبل سواری پر پابندی برقرار. رمضان کے دوران سحر اور افطار کے اوقات میں لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی. منافع خور مافیا ماہ سیام میں بھی باز نہیں آیا. ملتان، بھکر اور کیروڑ پکا میں سبزی اور پھلوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں. لیموں کی قیمت 450، لہسن اور ادرک کی قیمتیں 320 روپے سے تجاوز کر گئیں. کھجور، کیلا، سیب، خربوزہ اور دیگر افطاری کا سامان عوام کی پہنچ سے دور. بہاولپور میں لیموں نایاب ہو گیا. ملتان میں عوام منافع خوروں اور ذخیرہ اندوزوں کے سامنے بے بس. ماہ سیام میں عام مارکیٹ میں اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں 10 سے 15% اضافہ. گھی کی 180 سے 240 روپے فی کلو میں فروخت جاری. چینی 80 روپے فی کلو میں بکنے لگی. دال مونگ 280 روپے تک جا پہنچی. شہریوں نے قیمتیں کنٹرول کرنے کا مطالبہ کیا. ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ امجد شعیب ترین کا گراں فروشوں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ. انجمن تاجران مظفر گڑھ کے وفد کی ڈپٹی کمشنر سے ملاقات. انجمن تاجران نے تعاون کا یقین دلایا. کہتے ہیں کہ تاجر برادری اپنا چوک ظاہر کرے گی. بہاول نگر یوٹیلیٹی سٹورز پر حکومتی سبسڈی سے فائدہ اٹھانے کے لیے عوام کا شدید رش. یوٹیلیٹی سٹورز عملے نے کورونا بارے جاری کردہ SOPs میں ہوا میں اڑا دیے. سینیٹائزر رکھا گیا، نہ ہی ماسک کا استعمال. لمبی لمبی قطاروں میں لگے شہری اشیاء خریدنے میں مصروف. مہنگائی کے ستائے شہریوں کے لیے خوشخبری. بہاولپور میں رمضان بازار قائم نہ ہونے پر سہولت ماڈل بازار قائم کر دیا گیا. مینیجر سہولت ماڈل بازار قاسم حسین نے کہا کہ شہریوں کو سماجی فاصلے کے ساتھ سستی اور معیاری اشیاء فراہم کی جائیں گی. صادق آباد میں احساس کفالت پروگرام کے تحت معذور خاتون کو امدادی رقم نہ مل سکی. مدینہ کالونی کی 64 سالہ جندن مائی دونوں ہاتھوں سے معذور. انگوٹھوں کے پرنٹ نہ لگنے کے باعث امداد نہ مل سکی. متاثرہ خاتون کا کہنا ہے کہ ناظرہ سمیت کئی دفاتر کے چکر لگائے مگر مایوسی کے سوا کچھ نہ ملا. مشکل گھڑی میں بھی سعودی حکومت نے پاکستانیوں کو تنہا نہیں چھوڑا. خادم الحرمین الشریفین شاہ سلمان کی جانب سے 1000 خاندانوں کے لیے راشن بیگ خانے وال پہنچ گئے. کوارڈینیٹر احسان الہی ظہیر نے کہا کہ آج سے راشن کی تقسیم کا عمل شروع ہوگا. مشکل گھڑی میں بے روزگار افراد کی امداد کے لیے مخیر حضرات پیش. رحیم یار خان میں وائس چانسلر خواجہ فرید یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر سلیمان طاہر میدان میں آ گئے. وائس چانسلر نے خواجہ فرید یونیورسٹی میں کام کرنے والے درجہ چہارم کے ملازمین میں راشن تقسیم کیا. مشیر وزیر اعلی پنجاب محمد حنیف خان فتافی کا گندم خریداری مراکز کا دورہ. گندم خریداری مراحل کا جائزہ لیا. کاشتکاروں سے سہولیات کے بارے میں استفسار کیا. مشیر وزیر اعلی محمد حنیف خان فتافی نے کہا کہ باردانے کے اجرا اور گندم کی خریداری کا طریقہ آسان کر دیا. کاشتکار اپنی ضرورت کے مطابق باردانہ حاصل کر سکتے ہیں. کپاس کی زیادہ پیداوار حاصل کرنے کے لیے کپاس کی منظور شدہ اقسام کاشت کریں. وزیر زراعت پنجاب ملک نعمان احمد لنگڑیال کا مشورہ. کہتے ہیں محکمہ زراعت پنجاب اور پنجاب فیڈ کارپوریشن کے فیلڈ افسران سے بھرپور رہنمائی حاصل کریں. کاشتکار کاشت کے اوقات میں کورونا سے بچنے کے حفاظتی انتظامات بھی ضرور کریں. ملتان میں گندم خریداری کا عمل جاری. 17 مراکز پر 6,10,000 بوری گندم خرید لی گئی. کسانوں کو 12 لاکھ بوری کا باردانہ جاری کیا گیا. سینٹر انچارج PRO مزمل چودھری نے کہا کہ ضلع ملتان کے لیے گندم خریداری کا ہدف 21 لاکھ بوری ہے. روزانہ سینکڑوں بوریاں آف لوڈ کی جاتی ہیں. ڈی جی خان میں 60 کروڑ روپے کی لاگت سے 23 نئی اسکیموں پر کام جاری. پہلے مرحلے میں سینٹرس واٹر سپلائی اسکیم کو بحال کرنے کی منظوری مل گئی. کمشنر ساجد ظفر ڈال کی زیر صدارت ضلع بھر کے ترقیاتی کاموں کا جائزہ اجلاس. 31 کروڑ روپے سے 75 بند اور ناکارہ واٹر سپلائی اسکیموں کو بھی بحال کیا جائے گا.
रोही की तीसरी सालगिरह पर आरटीओ बहावलपुर जुबैर दरेशे की मुबारकबाद। रोही और उसकी टीम के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। आरटीओ जुबैर दरेशे कहते हैं कि रोही जनूबी पंजाब की बेहतरीन और मस्बत आवाज बनकर उभरा है। सीटीडी की डेरा गाजी खान में कार्रवाई। 2 मुबैना दहशतगर्द गिरफ्तार दहशतगर्दों में फारूक और सुहेल शामिल। दहशतगर्दों से बारूदी मवाद, असला और हैंड ग्रेनेड बरामद। मियांवाली में कालाबाग के करीब दरियाए सिंध से मिलने वाली 3 लाशों की शनाख्त हो गई। तीनों नौजवानों का ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा के इलाके मियां ईसा से निकला। बुरजा का कहना है कि 12 रोज कबल 4 दोस्त दरिया किनारे पिकनिक मनाते डूब गए थे। डूबने वालों में नजीर अहमद और मोहम्मद बाकराम शामिल हैं। जफर की लाश मिल चुकी थी। चिश्तिया में लॉकडाउन के दौरान ताला तोड़ चोर गैंग सरगर्म। खान में चोर 3 दुकानों का सफाया कर गए। पुलिस मुल्जमान पकड़ने में नाकाम। मुतासरीन का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। और मुल्तान में वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी और मुलाजमीन में मुज़ाकरात कामयाब। एमडी वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने 3 रोज में मुतालबात की मंजूरी की यकीन दहानी करा दी। मुलाजमीन का कहना है कि मुतालबात मंजूर ना हुए तो एहतजाज का सिलसिला दोबारा से शुरू कर दिया जाएगा।